जी नाज़रीन, वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। और ब्रेक में जाने से पहले हम बात कर रहे थे एमक्यूएम के हवाले से। नाज़रीन, एमक्यूएम ने जो है मुतालबात किए, अब ऐसा लगता है कि उनके जो मुतालबात हैं वो स्लोली और ग्रेजुअली पूरे हो रहे हैं, क्योंकि जो मरदमशुमारी 10 साल बाद होती थी, अब जो है वो 5 साल बाद जो है वो करवाने का हुक्म दे दिया है। हमारे साथ एमक्यूएम से ज्वाइन किया है हमें फयाज़ खान साहब ने। फयाज़ साहब, बताइएगा कि जब हम बात करते हैं मरदमशुमारी की तो ये 10 साल बाद होती है, अब आपको क्या लगता है कि थोड़ा सा रिलीफ हुआ है? पीपल्स पार्टी ने आप लोगों को थोड़ा रिलीफ दिया है? पीपल्स पार्टी ने रिलीफ आवाम को दिया है। मुतालबा हमारा अवामी मुतालबा था, लेकिन वो 10 साल बाद होता था। तो 5 साल बाद जिस तरीके से पिछली जो मरदमशुमारी हुई है, आपके सामने कितनी मुतनाज़ा हुई है कि पूरी आधी आबादी कराची की और हैदराबाद की और सिंध के जो शहरी इलाके हैं उनकी बिल्कुल ही ख़त्म कर दिया उसमें। तो मरदमशुमारी का फ़ैसला तो हमने आवाम के लिए किया, और अगर सही मायनों में अगर ये मरदमशुमारी हो जाती है तो हमारा ये मानना है कि सिंध के शहरी इलाकों को बल्कि पूरे पाकिस्तान को उसका हक मिलेगा, बुनियादी हक मिलेगा। लेकिन जो डिजिटल मरदमशुमारी हो रही है, आप लोगों की कोई तहफ़्फ़ुज़ात हैं? नहीं, अभी तक तो कल भी सैयद मुस्तफ़ा कमाल भाई ने वो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उसमें जो भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो टाइमिंग थोड़ी सी बढ़ाने के हवाले से बात हुई है, और थोड़ा सा काम को तेज़ करने के हवाले से, डोर टू डोर वर्किंग के हवाले से बात हुई है। और आपके सामने आप देख लें कि पूरी कराची में सिर्फ एमक्यूएम के कैंप्स लगे हुए हैं जो इस आवाम के अंदर इसकी आगाही फराम कर रही है, आवाम को इसके तरीक़ेकार से मुतारिफ करवा रही है। तो हमारा ये मानना है कि इसमें 100% फ़ायदा आवाम का है, और आवाम का अगर फ़ायदा है तो उससे जमहूरियत भी मजबूत होगी, उससे मुल्क के मसाइल भी हल होंगे, उससे मईशत भी ठीक होगी, आवाम को उसके राइट्स मिलेंगे तो आवाम का एतमाद बढ़ेगा जमहूरी क़ुव्वतों पर। बिल्कुल बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। हम जाएंगे यासिर खान साहब की तरफ। यासिर साहब, जब हम बात करते हैं कराची की तो आप लोगों की हुकूमत रही, 18 साल से आप लोग हुकूमत में थे, साथ ही साथ फिर आप पीडीएम का जो है वो हिस्सा भी बने। लेकिन सूबाई हुकूमत की अगर हम बात करें तो वहाँ क्या चेंजेस आई हैं? आप देखिए, स्ट्रीट क्राइम जो है वो अरूज पे है, कानून नाफिज करने वाले इदारे जो हैं वो बेबस नज़र आते हैं, क्या कहेंगे? मेरे ख्याल में 18 साल तो नहीं हुए, 15 साल हुए हैं। नहीं, 18 साल। अब पीडीएम का हिस्सा बन गए तो आप तीसरी गवर्नमेंट जी 5 साल पहले, 5 साल बाद, 5 साल ही पूरे होंगे। और इन 5 सालों में सिंध की गवर्नमेंट हमारे पास है, लेकिन फेडरल गवर्नमेंट नहीं थी हमारे पास। पहले 5 साल थी। तो दूसरी बात ये कि देखिए, मैं समझता हूँ कि लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल पहले से बेहतर है। आज से 10 साल पहले जब कराची की देखें आप, कराची में टारगेट किलिंग का क्या ज़माना था। डेली बेसिस पे हंड्रेड्स ऑफ पीपल जो है ना उसके मर्डर होता था। उसके अलावा स्ट्रीट क्राइम, स्नैचिंग, मोबाइल स्नैचिंग, बहुत सारे मामला कराची के अंदर बहुत ख़तरनाक हद तक क्राइम था। मेरे ख्याल में कि गुज़श्ता 5 साल, 7 साल, 8 साल चले जाएं पीछे आप, इस वक्त कराची में वो सूरत हाल नहीं। ठीक है, एक का दो का वाक़यात होते हैं, पर्सनल दुश्मनियाँ भी लोगों की होती हैं और चीज़ें भी होती हैं, लेकिन क्योंकि मीडिया के दादी टारगेट किलिंग हो गई, जी ये हो गया, जी वो हो गया। अब जैसे भाई ने बड़ा अच्छा तबसरा किया जो माहिर तालीम शहीद हुए हैं। जी बिल्कुल। अब ज़ाहिर है दुख हुआ है हमें, दुख की बात है। एक माहिर तालीम क्योंकि रीढ़ की हड्डी होता है किसी मुआशरे का, उसको शहीद नहीं होना चाहिए, लेकिन हुआ है तो ज़ाहिर है उस पर सीएम ने फ़ौरन एक्शन लिया है। आईजी सिंध जो पुलिस की उन्होंने नोटिस लिया है, फ़ौरन पुलिस एक्टिव हो गई है। बाकी जो कानून वाले इदारे एक्टिव हो गए। केपीयू में हमला हुआ, मतलब जो है तो चीज़ें जो है ना इस तरह, मतलब दहशतगर्दी की फिजा में जो है वो इजाफा देखने में आ रहा है। अभी हुआ है ये, वो लास्ट टाइम भी मैंने डिस्कस किया था कि जैसे इमरान खान को कहीं से भी कुछ होता है। मैं लास्ट टाइम जिक्र किया था कि नौ डेरों वाले प्रोग्राम में बिलावल भुट्टो साहब ने तकरीर के दौरान कहा था इमरान खान को, खान साहब आप ठीक हो जाओ वरना आपको कानून को फेस करना पड़ेगा। तो वेरी सेकंड डे तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने हैंड आउट जारी किया था, जिसमें बिलावल साहब को और मुंतखब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब को हिट किया गया था और कहा गया था आप लोग हमारे निशाने पे हैं। उस दिन जब एक्सपेक्टेड थी सूरत हाल के लिए गिरफ्तारी हो रही है खान साहब की, तो इतना बड़ा वाक़या हो गया। तो तालिबान के मामला अभी से एक्टिव हुए हैं, जैसे जैसे इमरान खान के खिलाफ सूरत हाल सख्त होती जा रही है, तालिबान एक्टिव हो गए। इसमें खाली सिंध का कसूर नहीं है, सिंध गवर्नमेंट तो काम कर रही है। सिंध गवर्नमेंट अपने सारे वसाइल के साथ, अपने सारे अलाइज के साथ, दोस्तों के साथ मिलकर सूबे की बेहतरी के लिए, कराची की बेहतरी के लिए, सिंध की बेहतरी के लिए काम कर रही है। लेकिन एमक्यूएम सबसे नाराज हो गई थी बल्दियाती इलेक्शन पे। नहीं, एमक्यूएम नाराज नहीं हुई थी, वो भाई ने बड़ा अच्छा कैटेगोरिकल जवाब दे दिया। एमक्यूएम नाराज नहीं हुई थी क्योंकि एमक्यूएम को तहफ़्फ़ुज़ात थे, वो दूर नहीं किए गए ना तहफ़्फ़ुज़ात, उन्होंने बाइकआउट कर दिया। तहफ़्फ़ुज़ात थे, तहफ़्फ़ुज़ात ये होता है। पीपल्स पार्टी ने भी एक बार किस ज़माने में बाइकआउट किया था, नवाज लीग ने एक बार बाइकआउट किया हुआ है। तो ये पॉलिटिकल पार्टीज इलेक्शन से बाइकआउट करती हैं, उसकी कुछ और वजूहात होती हैं बैकडोर पे। तो मैं समझता हूँ कि इनके हमारे दोस्त हैं, हमारे एलाइज हैं, और इनका गवर्नर बैठा हुआ है और बाकी मामला भी इनके जो है ना, अब इनके कहने पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपना एक बेस्ट एडमिनिस्ट्रेटर जो हटा दिया कराची से, मुर्तज़ा वहाब साहब, जिसकी एक बेस्ट कारकर्दगी है कराची के अंदर, हटा दिया। और ज़ाहिर है एक अफसर ले आए एडमिनिस्ट्रेटर
تو میں سمجھتا ہوں ہمارے دوست ہیں, ہمارے ساتھی ہیں, ہم سے دور نہیں جائیں, کبھی جائیں گے یہ. بالکل بالکل ٹھیک ہے. اختر صاحب کی جانب جاؤں گی. اختر صاحب, ہم بات کر رہے ہیں اسٹریٹ کرائم کی, ٹارگٹ کلنگ کی, اور یہاں پہ افسوسناک واقعہ پیش آیا. وائس چیئرمین آف پرائیویٹ اسکول خالد رضا کو جو ہے وہ گولی مار کے شہید کر دیا گیا. کیسے دیکھتے ہیں آپ قانون نافذ ادارے کرنے والوں کو بالکل بے بس نظر آتے ہیں؟ اسٹریٹ کرائم میں جو ہے وہ اضافہ ہوتا ہی جا رہا ہے. دیکھیں, جس معاشرے میں استاد محفوظ نہیں ہے اس معاشرے میں اس ملک کا ہوگا کیا؟ دیکھیں, جو معمار ہیں ہمارے, پہلے ہی تعلیم کا اتنا حرج ہو چکا ہے کہ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ انصاف بعد میں ہوتا ہے, پہلے تعلیم ہوتی ہے. کیونکہ میرا بلیو ہے سب سے پہلے نازل ہوا اقرا, ٹھیک ہے نا. اگر جب ہمارا سٹارٹ ہی اس بات سے ہوتا ہے تو آپ مجھے بتائیے کہ جب شعور ہوگا, تعلیم ہوگی, شعور ہوگا, جب آپ استاد کو تحفظ نہیں دیں گے. تو ہم نے آل پاکستان پرائیویٹ اسکول فیڈریشن کی طرف سے, میں اختر آرائی اور ہمارے کاشم مرزا صاحب نے اس دن اسٹرائک کے لیے کہا کہ ہمیں اتنا حق ہے کہ ایک دن ہم سوگ کا منائیں اور اسکول بند کریں. کیونکہ اسی دن آپ نے دیکھا ایک سیاسی پارٹی کا بھی کال تھی اور دوسری بھی ٹرانسپورٹر اور یہ. تو اگر استاد محفوظ نہیں ہے اور اگر بچے اگر اسکول جا رہے ہیں, ہو سکتا ہے اگر بچے کے اوپر کوئی پرابلم آ گیا ٹرانسپورٹر کے وجہ سے یا کسی پتھر لگ گیا تو اس کا قصور بھی جو ہے اس استاد پہ ہوگا کہ جناب وہ دیکھیں اس طرح کے واقعات ہو رہے ہیں. آپ جو ہے قابل گرفت کون ہوتا ہے؟ اسکول. بات یہ ہے کہ ہم کیا اپنی رکھوالی خود کریں, اپنی سیفٹی اور سیکیورٹی ہم خود کریں, ہم کیا کریں؟ آپ کا کام ہے, حکومت وقت کا کام ہے کہ اس کو کریں. ٹھیک ہے, یاسر صاحب نے اچھی بات کی کہ ٹھیک ہے پہلے سے بہت کم ہے, اتنا نہیں, ایک وقت تھا بہت عروج تھا ان چیزوں کا, مگر آپ ابھی بھی کوشش کیجئے. میں تو یہ کہتا ہوں کہ بطور پی ڈی ایم, اور میں یہ سمجھتا ہوں پی ڈی ایم کی اگر کامیابی ہوئی تھی اور ہوئی ہے تو وہ صرف پیپلز پارٹی کی وجہ سے ہوئی ہے. سردار شاہ صاحب کی پالیسی کو کیسے دیکھتے ہیں؟ ایجوکیشن کے منسٹر ہیں. جی, میں بالکل وہی بتا رہا تھا کہ آن ایئر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پیپلز پارٹی کی وجہ سے ہی یہ پی ڈی ایم کی حکومت اس وقت قائم ہے. اگر یہ چاہیں تو اس وقت الیکشن ہو سکتے ہیں, تو میں چاہوں گا جنرل الیکشن میں جائیں. دوسری بات, آپ نے سردار شاہ صاحب ایجوکیشنسٹ ہیں, بیسیکلی وہ ایک رائٹر ہیں اور ان کا بہت لگاؤ ہے لٹریچر کے ساتھ. ٹھیک ہے, وہ اصلاحات لانا چاہتے ہیں. اسمبلی میں بیٹھ کے وہ ایسی باتیں کرتے رہے ہیں کہ جو واقعی ایک ریولیوشن لانے والی بات ہوتی ہے. پچھلی دفعہ جب ان کو منسٹری ملی تھی اور ابھی بھی وہ بہت سے آئیڈیاز. حالت ہزار تو آپ نے دیکھی ہوگی نا, پراپر بینچز نہیں ہیں, بورڈ نہیں ہے. دیکھیے, بات وہی ہے کہ آپ نے تھوڑی دیر پہلے اور 18 سال اور 14 سال اور پتہ نہیں کتنی حکومت کی بات کر رہے تھے سندھ کے اندر, تو خاص طور پہ تو سندھ کے اندر حالات جب خود بگاڑے گئے ہیں, اگر ایک منسٹر اچھا ہوتا ہے یا آپ ابھی شروع ہو گئے ہیں کہ چلو جی ابھی آپ ٹرانسپورٹ لے آئے, آپ نے گرین اورنج یہ وہ سب کوشش کر رہے ہیں تو اچھی بات ہے. میں تو ہمیشہ سے کہتا تھا کہ اس بار اگر کسی بھی پارٹی نے ڈیلیور نہیں کیا تو ان کا فیوچر بڑا ڈارک لگتا ہے, تو شکر ہے. مگر اسی طرح سے ایجوکیشن کے اندر ہمیں امید یہ ہے کہ سردار شاہ صاحب کو اگر ٹائم ملا اور اگر ہمیں ایک اسٹیبلٹی ملی تو امید ہے کہ بہتری ضرور آئیں گی. ظاہر ہے کہ ایک بچے کے گلے میں جو ہے وہ کانچ لگ گیا, پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ اسے ہاسپٹل لایا جایا گیا, تو کیا کیسے دیکھتے ہیں آپ یہ تعلیمی اداروں میں کیا کچھ ہو رہا ہے؟ دیکھیے, تعلیمی اداروں میں کیا ہونا ہے, تھوڑی دیر پہلے میں نے یہ گزارش کی کہ ہمیں اپنا تحفظ خود کرنا ہے. ٹھیک ہے, ہمیں اپنی سیکیورٹی سیفٹی ہر چیز کرنی ہے. انفلوئنس 42% سے اوپر چلا گیا ہے مہنگائی, اور اسکول کو 5 سے 8% فیس سال میں ایک بار بڑھانے کی اجازت ہے, اور وہ بھی اپروول لینے کے بعد. تو ہم اگر کوئی ایونٹ آرگنائز کرتے ہیں, بچوں کی ایکسٹرا کیریکولم ایکٹیویٹی اگر فن ڈے یا کوئی چیز کرتے ہیں, اس میں کوئی بھی ہیپننگ ہو سکتی ہے, بچہ بھی کہیں گر سکتا ہے. خود اگر کسی پارک میں چلے جائیں گے, خدا نہ خواستہ پہلی تو آل پاکستان پرائیویٹ اسکول فیڈریشن کی طرف سے تمام پاکستان کے پرنسپلز کی طرف سے اس بچے کے لیے دعا گو ہے اور دعائیں کی گئی ہیں, صحت یاب ہو جائے. مگر جو بات ہے جو آپ نے پوچھی ہے وہ بات بالکل حقیقت ہے کہ ہمارے پاس 5% فیس بڑھانے کے موقع نہیں ہیں, وسائل بالکل نہیں ہیں, ہم اخراجات پورے نہیں کر سکتے. کیسے ایک ایونٹ آرگنائز کریں اور اس کو ایس او پیز کے مطابق باہر ایک ایمبولینس بھی کھڑی کر دیں, اس دن ایک ڈاکٹر بھی بلا لیں, خدا نہ خواستہ کسی کو بھی ہو گیا تو ہم فرسٹ ایڈ دے دیں گے, تو کیسے یہ ممکن ہے؟ اچھا, یہ تو ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم فرسٹ ایڈ نہیں دے سکتے, ہمارے پاس وسائل ہیں, لیکن دوسری جانب اب میں کہیں پڑھ رہی
रही थी कि पेन और पेपर की कीमतों में भी इजाफा कर दिया गया है, बुक्स की कीमतों में भी इजाफा कर दिया गया है, बच्चे जो कलर्स इस्तेमाल करते हैं उनकी कीमतों में भी इजाफा कर दिया गया है। यहाँ पे तो तालीम, एक जमाने में कराची पाकिस्तान में तालीम जो सस्ती हुआ करती थी, अब तो दूर दूर तक कहीं कुछ ऐसा नजर नहीं आता। यकीनन आपने बहुत अच्छा पॉइंट है। इस वक्त हमारे व्यूअर अवाम बड़ी परेशान है इस चीज में कि हमारे लिए तालीम भी महंगी हो गई है। तालीम महंगी वहां हुई है जो आपने इशारा किया है। पेपर की कीमत डॉलर की वजह से कहां चली गई? पिछले साल पब्लिशर ने 3 मरतबा प्राइसेस रिवाइज की हैं। इस वक्त पेपर की कीमत 3 गुना हो चुकी है। आज पूछें आप तो बच्चे की पेंसिल देखें, जो 10 रुपए में मिलती थी 20 की नहीं मिल रही है। जो किताब जो है 200 की मिलती थी अब 500 की मिल रही है। तो वालिदैन के तालीमी अखराजात बढ़ गए हैं, मगर तालीमी इदारा 5 से 8% से ज़्यादा बढ़ा नहीं सकता, वो सर्विसेज प्रोवाइड नहीं कर सकता। लिहाजा खुदारा हमारे स्कूलों का कुछ कीजिए, तालीम के लिए कुछ कीजिए, उस्ताद के लिए कुछ कीजिए, इन नौनिहाल बच्चों के लिए कुछ कीजिए। पढ़ा लिखा पाकिस्तान होगा, पढ़ा लिखा सिंध होगा, पढ़ा लिखा कराची होगा तो कुछ होगा, वरना कुछ भी नहीं हो सकता। लेंगे कि पढ़ा लिखा सिंध, पढ़ा लिखा कराची की हम बात कर रहे हैं, लेकिन हम देख रहे हैं कि स्टेशनरी तक की चीजों में जो है वो इजाफा कर दिया गया। शकुरदनोश की कीमतों में इजाफा कर दिया गया, आटे की कीमतों में इजाफा कर दिया गया है, पेट्रोल की मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया गया है। आखिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कर क्या रही है? देखिए आज ये कि महंगाई का मामला, अभी मैं सऊदी अरब गया था तो महंगाई वहाँ भी हो गई है, वहाँ भी तेल बहुत महंगा हो गया और चीज़ें बड़ी महंगी हो गई हैं। तो महंगाई का मामला इंटरनेशनली चीज़ों पे इम्प्लीमेंट होता है ना, असर अंदाज होता है, तो उसका असर हमारे मुल्क पे पड़ता है, क्योंकि हमारा मुल्क वैसे ही बहुत ज़्यादा गरीब मुल्क है और इकोनॉमिकली हम बड़े अच्छे हालात में नहीं गुजर रहे ना। अब जहाँ सवाल आता है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्या कर रही है, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की पोजीशन बड़ी वाज़ेह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मुल्क में आइन और जमहूरियत की बहाली के लिए PDM के साथ मिलके हुकूमत टेक ओवर की, और जिस हद तक हमसे हो सकता है हम अपना काम कर रहे हैं। बिलावल भुट्टो साहब ने फ्लड्स के बाद जो सूरत हाल डेवलप हुई थी, आलमी लेवल पे जिस तरह सफारतकारी की, जिस तरह पूरी दुनिया में गए, जिस तरह पूरी दुनिया में जाके फंड रेजिंग की, बिलियंस ऑफ डॉलर्स की अनाउंसमेंट्स हुई हैं, वो पैसे आ रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता। और मेरे ख्याल में अभी मार्च शुरू हो गया है, मार्च की मिड तक, अप्रैल तक काफ़ी हालात ठीक हो जाएंगे। इस वक्त भी पाकिस्तान, क्योंकि हमारे अभी दोस्त चले गए हैं, PTI वाले साथ बैठे नहीं थे, वो कह रहे थे पाकिस्तान के दौर पे कभी कभी आते हैं। जाहिर है वो फॉरेन मिनिस्टर हैं, तो क्या पाकिस्तान में बैठेंगे क्या? फॉरेन मिनिस्टर काम यही है कि आप दुनिया में जाएं, जाके अपनी दुनिया को बताएं, दोस्तों को बताएं, दोस्तियां बढ़ाएं, सफारतकारी ताल्लुकात बढ़ाएं, अपने मुल्क की खिदमत के लिए काम करें, इकोनॉमी ठीक करने काम करें। यासिर खान साहब ये बताइएगा कि फॉरेन मिनिस्टर का काम तो ये कि वो दीगर ममालिक में जाए और बातचीत करे, लेकिन हेल्थ मिनिस्टर का भी क्या यही काम है? क्योंकि सबसे ज्यादा जो ट्रैवलिंग की है सूबाई असेंबली में हमने देखा था कि हेल्थ मिनिस्टर ने की है, कुछ 6 करोड़, लगभग कुछ 6 करोड़ 5 लाख रुपए की जो है उन्होंने ट्रैवलिंग की है। सिंध की हेल्थ मिनिस्टर की बात कर रही हैं। जी देखिए जी, कादर पटेल साहब की बात कर रही हूँ मैं। कादर पटेल साहब फेडरल में जी है तो आप ही के, बिल्कुल हमारी पार्टी के हैं, लेकिन देखें ना जो जहाँ वो गए वो MNA भी हैं जी, उनके 2-4 टूर्स तो वैसे ही वो कौमी असेंबली के डेलीगेशन में 2-4 टूर्स से समझ आते हैं, लेकिन 6 करोड़ के टूर्स जो उनका खर्चा हुआ है वो पाकिस्तान दे रहा है। 6 करोड़ के टूर्स उन्होंने किए हैं। ये बात मेरे कौमी असेंबली में इस बात पे डिस्कस हुआ है। मेरे इल्म में अभी तक नहीं है ये बात, लेकिन क्योंकि MNA भी हैं, वजीर भी हैं, तो डेफिनेटली वहाँ डेलीगेशंस आते हैं, कॉन्फ्रेंस होती है इंटरनेशनल लेवल पे, तो वो जाते हैं, वो सारा खर्चा गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के ज़ाहिर खजाने से जाता है जी। मेरे में ये बात नहीं अभी तक आई कि कितना खर्चा हुआ है क्या नहीं हुआ, लेकिन वो जाते रहते हैं, सब जाते हैं, जितने मिनिस्टर्स हैं, MNAs हैं, सेनेटर्स हैं। सिंध की आवाम तो भूखी मर रही है, सिंध की आवाम तो भूखी मरी, साफ पीने का पानी नहीं है। अगर मैं चली जाऊं, थर चली जाऊं, लाड़काना चली जाऊं, तो वहाँ पे साफ पीने का पानी नहीं, भूख है। आप थर कब गई हैं? मैं थर गई हूँ, बिल्कुल गई हूँ। कब गई हैं? मैं गई हूँ, पिछले साल गई हूँ थर। पिछले साल बहुत पानी है, सैलाब आया हुआ है। नहीं, थर में कहाँ सैलाब आया? ये फयाज खान साहब, आप लोगों को ये नहीं पता है। पानी तो आ गया नहीं, थर में कहाँ सैलाब आया? आप बताएं। नहीं, थर में नहीं, थर में वो सूरत हाल है ही नहीं। आपके मिनिस्टर तैमूर तालपुर साहब से मेरी बहुत अच्छी बातचीत है। नहीं ज़ाहिर है बाबर एक्टिव मिनिस्टर काबीना के, लेकिन वो उमरकोट से बिलोंग करते हैं बिल्कुल, और थर थोड़ा उससे आगे, लेकिन जब हम गए थे तो उन्होंने जो है वो हमें प्रोटोकॉल दिया था। थर इस वक्त बड़ा डेवलप हो चुका है, थर के रास्ते आप जाके देखें, थर से थरकोल निकल रहा है, थर के लोगों को वहाँ जॉब्स मिल रही है, मकामी रोजगार के जराए डेवलप कर दिए गवर्नमेंट ने, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने। थर पार्क की दो सूरत हाल नहीं रही जो आज से 20 साल पहले थी जी। थर पार्क बहुत ज्यादा डेवलप हो चुका है माशाल्लाह। आपको जो है वो वहाँ बनाया गया आपको मैं इनवाइट कर रहा हूँ, मेरे साथ थर चले, आपको विजिट करने आ रहे हैं बाहर से, आपको थर घुमाते हैं ना, सही पता नहीं फयाज, सही वहाँ पे आप थर पार्क चले, मेरे साथ चले, मैं आपको दिखाता हूँ। विजिट पे आ रहे हैं तो थर मेरे ज़ाहिर आएंगे, थरकोल वहाँ डेवलप हुआ है, तो वहाँ चाइनीज, वहाँ के मकामी लोगों के बारे में मैं बात कर रही हूँ कि वहाँ पे सूरत हाल बहुत बेहतर हो गई है थर पार्क में, इंटीरियर में ऐसी सूरत हाल नहीं है जो यहाँ से हम कराची बैठ के हम बात करते हैं। आपको मैं इनवाइट कर रहा हूँ, आपको मैं थर घुमाऊंगा
اور انشاءاللہ آپ کا جو تھر کے لیے جو امیج بنا ہوا ہے نا جنرلی وہ ٹھیک ہو جائے جی اس پہ مزید بھی بات کریں گے آفٹر اے شارٹ کمرشل بریک. سے وداس جی ناظرین ویلکم بیک فرام دا بریک. اور بریک میں جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے ملک کی سیاسی صورتحال پہ. اختر صاحب کی جانب جاؤں گے. اختر صاحب کیا لگتا ہے آپ کو کہ کل کی جو صبح ہے وہ کیا رنگ لانے والی ہے؟ کل کیا نتائج جو ہیں وہ سامنے آئیں گے ہمارے؟ دیکھیے کچھ کہہ نہیں سکتے. آپ کو یاد ہوگا جب نواز شریف صاحب کا باہر جانے کا معاملہ تھا, اچانک پھر صبح ہوتی ہے اور 50 روپے کے اسٹیمپ پیپر پہ جو ہے وہ باہر جانے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. تو یہ کوئی پتہ نہیں کہ کل کو کیا ہوگا, مگر اتنی ضرور ہے انصاف کی امید ہمیں ہے اور ہمیں رکھنی بھی چاہیے, کیونکہ اس وقت عدلیہ جو ہے وہ کوشش کر رہی ہے کہ ایسا بحران پیدا نہ ہو. باقی رہی بات کہ اس وقت جو سچویشن ڈیولپ ہو چکی ہے وہ اتنی واسٹ کنڈیشن ہے کہ یہ دیکھیں, میں ضیاء الحق کا وہ وقت یاد آ گیا کہ جب 90 دن کے لیے وہ آئے تھے اور الیکشن کرنے کی بات کی گئی تھی. ٹھیک ہے, پہلے تو چلو ایک ڈکٹیٹر تھا اور انہوں نے کہا تھا کر دیں گے. اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد یہ ہوا کہ جناب پہلے انصاف کریں گے وہ اور پھر الیکشن کرائیں گے. انصاف کرتے کرتے انہوں نے کئی سال لگا دیے. اب جو ہے ہماری مریم صاحبہ بھی وہی یہ چاہ رہی ہیں اور ابھی وہی یہ چاہ رہی ہیں کہ پہلے انصاف ہو پھر الیکشن ہو. تو ایسا کیا ممکن ہے کہ آپ ایک ڈکٹیٹر کی جو پریکٹس تھی اس کو دوبارہ سے آپ چاہتے ہیں کہ عدلیہ کے ذریعے ایسی ریت قائم کریں؟ ایسا ممکن نہیں اور نہ ہی ہونا چاہیے. تو ہم بڑے پر امید ہیں, عوام بڑی آج پر امید تھی کہ آج جو ہے فیصلہ سنایا جائے گا. کیا سمجھتے ہیں آپ کے ججز پہ پریشر ہے؟ کیونکہ ہم نے دیکھا تھا کہ 9 رکنی لارجر بینچ جو ہے وہ پہلے بنا دیا گیا تھا, پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ جو ہے 4 ججز نے خود کو اس بینچ سے الگ کر دیا. پریشر ہے ججز کے اوپر؟ جی بالکل, وہ تو آپ کو پتہ ہی ہے, یہ تو پریشر تو ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, دوسری رائے نہیں ہے. مگر اس پریشر میں بھی اگر ایک عدالت لگی اور پوری اس کی ہیئرنگ ہوئی, سارا کچھ ہوا, اس کے بعد جا کے پھر بھی فیصلہ جو ہے ہماری جوڈیشری کر رہی ہے, تو امید تو بالکل پکی ہے کہ فیصلہ ٹھیک ہوگا. میں نے ازرائے ایسی ہی بات ایک کی تھی جو تھوڑی دیر پہلے, مگر انشاءاللہ جو فیصلہ بہتر آئے گا, جو آئے پاکستان کی فیور میں آئے. اگر ابھی جنرل الیکشن کی تو جنرل الیکشن بعد میں ہے, مگر اگر ریت قائم نہیں ہوئی کے پی کی اور پنجاب کے لیے فیصلہ ٹھیک نہیں آیا تو پھر معاملات جو ہے خراب ہو جائیں گے. الیکشن کی ڈیٹ آخر دینی کس کو چاہیے تھی؟ یہاں پہ تو ٹیبل ٹینس کا میچ چل رہا ہے. گورنر صاحب کہتے ہیں الیکشن کمیشن دے گا, الیکشن کمیشن کہتے ہیں ہم کیا کریں, ہمارے پاس اختیارات نہیں ہے, صدر دیں گے. صدر نے جو ڈیٹ دی پھر اس پہ بینچ بن گیا کہ صدر کو اختیارات تھے کہ وہ الیکشن کی ڈیٹ دے سکیں. دیکھیں بالکل اختیارات ہوتے ہیں, پریکٹس کی بات ہوتی ہے نا. اب آپ کے پی کے کا دیکھ لیں کہ جی گورنر اور سی ایم نے جو کیا وہ جلدی سے ہو گیا, مگر پنجاب کا دیکھ لیں آپ کہ پنجاب میں کیا ہوا اور اس کے بعد کیا وہ ٹائم فریم گزرنے کے بعد وہ اسمبلی ڈیزالو ہوئی نا. تو یہاں پر ایشوز اسی طرح کے تھوڑا سا ابہام اگر تھا اور ہے, وہ یہی معاملہ ہے کہ آخر میں الیکشن کمیشن کے اوپر آ جاتا ہے کہ وہ فیصلہ کرے اور کچھ نہ کچھ فیصلہ ہونے والا ہے. اب میرا خیال ہے کہ صبح تک تو جو ہے ہمیں انتظار کرنا چاہیے کہ کل جو ہے مہینے کی 1 تاریخ ہے, مارچ کی 1 تاریخ جو ہے کوئی اچھی نوید جو ہے وہ مطلب ہے کہ اس کی مل جائے اور انشاءاللہ تعالیٰ کچھ بہتر. یاسر خان صاحب کی جانب جائیں گے. یاسر صاحب بتائیے گا, منظور رسان نے جو پیشن گوئی کی ہے کہ عمران خان صاحب جیل بھی جائیں گے, نااہل بھی ہو جائیں گے, اب مجھے یہ بتائیے گا کہ ان کی جو پیشن گوئی ہے وہ کتنی سچ ثابت ہوتی ہے؟ دیکھیں جی, منظور رسان صاحب تو ہماری پارٹی کے اساسہ ہیں ماشاءاللہ, وہ بہت سینئر لیڈر ہیں ہماری پارٹی کے, اور انہوں نے ماضی میں جتنے بھی خواب دیکھے ہیں پولیٹیکل وہ سچ ثابت ہوئے ہیں. اور کوئی ایک واقعہ مجھے بتا دیں. میں بتا رہا ہوں آپ کو. اسی گورنمنٹ کے لیے انہوں نے کہا تھا کہ عمران خان کی جو گورنمنٹ ہے وہ ٹائم پورا نہیں کرے گی جی, اور 4 سال سے پہلے ختم ہو جائے گی, اور وہ بات ثابت ہو گئی کہ انہوں نے 4 سال بھی پورے نہیں کیے. کیونکہ اب ظاہر ہے مجھے نہیں پتا وہ خواب دیکھتے ہیں یا, کیونکہ مجھے جہاں تک مجھے اندازہ ہے کہ بہت سینئر منجے پولیٹیشین ہیں, ان کی جو پولیٹیکل اسیسمنٹ ہے وہاں سے وہ باتیں نکالتے ہیں اور باتیں وہ کرتے ہیں, لیکن ان کا انداز بڑا اچھا ہے. وہ انداز جس انداز سے بات کرتے ہیں وہ بات جو ہے نا وہ کلک ہو جاتی ہے. اور میرا خیال ہے یہ بات بھی مجھے کسی حد تک عمران خان صاحب کی فین فالوئنگ ہے, عمران خان صاحب کی فین فالوئنگ ہے. وہ اگر عدالت بھی جاتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ ان کے جو ہیں وہ فالوورز ان کے پیچھے پیچھے آتے ہیں, اور ایسا لگتا ہے کہ جیسے کہ کوئی جلسہ ہو رہا ہے. ایسا لگتا نہیں کہ وہ عدالت جا رہے ہیں پیشی کے لیے, ایسا لگتا ہے کہ کوئی جلسہ ہو رہا ہے وہاں پہ. میں آپ کو عرض کروں جی, ہمارے پارٹی کی جو کو چیئرمین ہیں آصف زرداری صاحب, آصف علی زرداری صاحب, شروع والا جو پی ٹی آئی گورنمنٹ, تھوڑا سا میں بریفنگ دے دوں, جو شروع والی پی ٹی آئی گورنمنٹ تھی تو ان پر کیسز شروع ہو گئے نا, تو پنڈی میں ان کے پاس ان کی پیشیاں ہو رہی تھیں, اکیلے جاتے تھے, ہارڈلی ان کا اپنا اسٹاف, سیکورٹی کے اسٹاف 10-15 لوگ ہوتے تھے, جا کے پیشی بھگتتے تھے, آ جاتے تھے. ادی فریال ٹالپور صاحبہ جو کہ بہادر خاتون ہیں, ان پر کیسز ہوئے, اکیلی جاتی تھی, کبھی بھائی کے ساتھ کبھی اکیلی. یہ جو سینکڑوں لوگوں کو کال کر کے لے کے جانا, دس از ناٹ فین فالوئنگ, دس از کائنڈ آف پریشر.
प्रेशर में ये है वो। इमरान खान मुसलसल अदलिया को ब्लैकमेल कर रहे हैं, मुसलसल उन पे प्रेशर्स डाल रहे हैं कि मेरे साथ अवाम है, मेरे साथ लोग हैं, लेकिन मैं अदलिया ये कोई कर दूंगा, एक्शन क्यों मैं नहीं वो ले कर रही? दूंगा। प्रेशर है ना, अदलिया प्रेशर में आ रही है ना, आप देखें ना, क्योंकि वाकई उनकी फैन फॉलोइंग है। फैन फॉलोइंग अपनी जगह पे, लेकिन वो प्रेशर कर बता रहे हैं कि मैं जा रहा हूँ, आज आ जाएं जी, आ जाए मैं जा रहा हूँ, आ जाएं जी, आ जाए मैं जा रहा हूँ। इस तरह तो अगर हमारे कोई सरबरा जैसे माजी में हुआ है कभी भी, आप देखें पेशियों पे जब भी गए बाज़ तरीके से गए, चाहे वो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहब हो, चाहे जरदारी साहब हो, चाहे हमारी अदी फरियाल टालपुर साहब हो, कभी भी उन्होंने वर्करों को नहीं बोला कि जी मेरी पेशी है मेरे साथ चलें, कभी नहीं बोला। ये इमरान खान की मैं कहता हूँ सियासी गुंडागर्दी है, ये उनकी ब्लैकमेलिंग है, और सिवाय अदलिया प्रेशर डालने के और कुछ नहीं करते वो। ये प्रेशर डाल रहे हैं इसी हद, और किसी हद तक कामयाब गए हैं वो उसमें, तभी उनको रिलीफ मिलता है। अभी तक एक सेक्शन लेकिन का मरियम नवाज साहिबा जो है वो अदलिया के खिलाफ जो बातें कर रही हैं वो भी तो नामुनासिब बातें हैं। देखिए ना, मरियम नवाज साबिक ISI की चीफ के बारे में जो वो कह रही हैं, तस्वीरें दिखाती हैं, वीडियो सरेआम जलसे में, क्या इम्पैक्ट जा रहे हैं इंटरनेशनली हमारे कौम का, हमारे मुल्क का? मरियम नवाज के लिए आप नवाज लीग का कोई बंदा जी है तो आपके साथ हुकूमत में ना, अलायंस में तो है ना आपके साथ। PDM में अलाई है, लेकिन पार्टी अलग है। आप इकट्ठा क्यों हुए थे जी? आप PDM जब बनी थी उसका रीजन क्या था, मुझे रीजन बता दें। जमहूरियत और उससे पहले भी देखें, उससे पहले भी जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा ने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी साइन किया था नवाज शरीफ साहब, वजह डेमोक्रेसी थी कि जी आए मुल्क में जमहूरियत को ठीक करें, जमहूरियत को बचाएं, जमहूरियत को फलने फूलने दें, जमहूरियत को मजबूत करें। आज भी अगर आसिफ जरदारी साहब ने वही ट्रैक उठाया है, वही चीज़ों पे चल रहे हैं, बिकॉज ऑफ डेमोक्रेसी, कि मुल्क के अंदर डेमोक्रेसी मजबूत होगी तो मुल्क मजबूत होगा ना। महंगाई भी उसका एक रीजन था, IMF से जो है मुआहिदे उनका रीजन था, ठीक है, नेशनल एक्शन प्लान एक रीजन था। अब हमने कहा कि जो है इमरान खान ने कश्मीर इंडिया को दे दिया, ये भी एक मकसद था। हमने कहा कि रूस से हमने तेल नहीं लिया और पाकिस्तान जो है वो ग्रे लिस्ट में चला गया, ये भी एक मकसद था। फिर हमने कहा कि फॉरेन पॉलिसी बिलावल भुट्टो साहब की इतनी अच्छी थी कि FATF से जो है वो बिलावल निकाल दिया ना। इसमें बिलावल साहब की तो पॉलिसी नहीं, इससे पहले तो इमरान खान साहब भी जो है वो केसेस देख रहे थे। अगर इमरान खान के दौर में FATF से पाकिस्तान निकलता तो उस zaman निकलता, तो बिलावल साहब ने निकाला, उनकी मेहनत है। नौजवान लीडर को आप सलाम करें, चंद माह की मेहनत में। बिल्कुल देखिए ना, बिलावल साहब की शख्सियत करिश्मेटिक पर्सनैलिटी है ना, अगर आपसे उनकी मुलाकात जरूर हुई होगी, आप सीनियरिंग करें, उनकी शख्सियत ऐसी है, वो शख्सियत से जो है वो जिस हाथों में से पाकिस्तान निकल गया। मैं करूं, जिन हाथों में वो पले बड़े हैं, उन हाथों वो हाथ मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहब कहते हैं, वो आलमी लेवल की लीडर थी। उनके पास उनकी तरबियत हुई है, फिर उनका वालिद साहब जिन्होंने पूरी जिसकी वजह से आप ये कह रहे हैं कि ग्रे लिस्ट से निकाल दिया गया। एग्जैक्टली, बिलावल साहब पूरा क्रेडिट जो है वो नहीं को जाता है। तो फिर बिलावल साहब की मेहनत तो PDM गवर्नमेंट की। फिर यासिर साहब पे पेट्रोल की कीमतों में जो इजाफा हुआ है ना, उसका ब्लेम भी फिर आप बिलावल साहब पे डालें। फिर जो गैस की कीमतों में जो इजाफा हुआ है उसका भी फिर क्रेडिट जो है आप बिलावल साहब को दें। बिजली की कीमतों में जो इजाफा हुआ है उसका क्रेडिट भी फिर बिलावल साहब को जाता है ना। क्या कहेंगे प्लीज, एक पॉइंट ले लेते हैं, फयाज साहब पॉइंट ले लेते हैं। भाई मुझे तो ये लग रहा है, मुझे ये अंदेशा हो गया है, और मेरा ये अंदेशा यकीन में बदलता जा रहा है कि जिस तरीके से IMF पाकिस्तान आ रहा है, तो उसके पीछे मुझे जो मुहर्रकात लग रहे हैं वो ये लग रहे हैं कि वो जो पाकिस्तान की लीडरशिप, इतनी ज़बरदस्त लीडरशिप है, इन्होंने इतना काम कर दिया पाकिस्तान में, मुझे लग रहा है कि ये पाकिस्तान के कर्जे माफ़ कर देंगे अगर बिलावल भुट्टो पूरी अमेरिका को लीड करें, नवाज शरीफ अमेरिका को, बरतानिया को लीड करें, तो ये इतने अनमोल रतन है पाकिस्तान के पास कि 14-15 साल से ये जमहूरी प्रोसेस चल रहा है और अवाम के मसाइल हर जमहूरियत ने अवाम को आज तक दिया क्या? प्लीज जरा ये बता दें, जमहूरियत ने आज तक अवाम को दिया क्या? वही तो बात कर रहा हूँ ना भाई, मैं वही तो बात कर रहा हूँ ना कि ये इतने अनमोल रतन है ये हमारे, जो अब वो 20 लाख का सूट पहन के और 2.5 करोड़ की घड़ी पहन के वो आके बताते हैं कि अवाम ने जी सब्र से काम लेना है, अवाम ने इस महंगाई का सामना करना है। तो भाई ये अयाशियां ये अपने प्रोटोकॉल क्यों नहीं खत्म करते? प्रोटोकॉल क्यों नहीं? अब मुझे बताया ना कि ये असेंबलियों में कौन बैठा हुआ है? अवाम बैठी हुई है, गरीब लोग बैठे हुए हैं, सारी अशराफिया था ना कि वेलकम टू पुराना पाकिस्तान। कौमी असेंबली का एक इजलास में पता नहीं वो करोड़ों रुपए में आपको वो पड़ता है, सूबाई असेंबलियों के खर्चे हैं, मामलात हैं और अशराफिया। मुझे आप बताएं ना कि अवामी नुमाइंदों ने कहाँ बोला है कि भाई मुल्क इतने मुश्किल दौर से गुजर रहा है, ये जो हम अपनी मराद ले रहे हैं ये वापस करते हैं, हमारी तनख्वाहें भी इस बाकी, इनके अपने बिजनेस हैं, शुगर मिले हैं। ये भी सवाल उठता है ना, तो फिर आप इनके अलायंस बने क्यों? अब मैं आपको बताता हूँ भाई, हमारी जितनी सीट्स हैं हमने उतना पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की आवाम के लिए हिस्सा डालना है। हम क्या करें?
آپ بتائیں. ہم بات تو کر رہے ہیں, آپ نہیں چھوڑتے عمران خان صاحب کو, ہم حق کی بات کر رہے ہیں نا, میری بات سنیں, وہ تو اب آپ بات کر رہی ہیں نا, مگر اس ٹائم جس ٹائم عمران خان کو چھوڑا تھا اس ٹائم بھی مہنگائی کا جو آج کی نسبت زیادہ ہے. نہیں تو ہم یہ بات تو کر رہے ہیں, ہم ڈنکے کی چوٹ پہ یہ بات کر رہے ہیں, ہم تو احتجاج بھی کر رہے ہیں, ہم ان کو عوامی مسائل کی طرف ان کی توجہ بھی مرکوز کروا رہے ہیں. ہم عمران خان کی طرح اسمبلیوں سے استعفے دے کے بھاگے تو نہیں, ہم فیس کر رہے ہیں. تو معاہدہ نہیں ہوا تھا آپ لوگوں کے درمیان, بھائی ہم فیس کر رہے ہیں نا, تو کن شرائط پہ معاہدہ ہوا ہے؟ ایم کیو ایم نے اپنے لیے کیا مانگا ہے؟ ایم کیو ایم نے عوام کے لیے بات کی ہے ہمیشہ. اپنے لیے منسٹریز تو مانگی ہوں گی نا, گورنر آپ نہیں تو بھائی گورنر کیا کر رہا ہے, وہ سب کو ایک ساتھ لے لیا انہوں نے, مصطفیٰ کمال صاحب کو لے لیا, فاروق صاحب کو لے لیا. میری بات سنیں نا میڈم, جتنا ایکٹیو گورنر اس ٹائم ایم کیو ایم کا سندھ کا گورنر جتنا ایکٹیو آپ کو نظر آ رہا ہے, وہ جا بھی رہا ہے, وہ عوامی ایشوز پہ بات بھی کر رہا ہے. اب میری بات سنیں نا کہ عوامی ایشوز پہ تو وہ بات نہیں کر رہے نا, وہ تو ایم کیو ایم کی صفحے درست کر رہے ہیں. مصطفیٰ کمال صاحب کو بول لیا ہے, فاروق ستار صاحب کل وہ کہیں گے کہ پانی ایم کیو ایم بھی جو ہے وہ بھی آ رہے ہیں. نہیں تو ایک سیاسی پارٹی ہے, ایک سیاسی پارٹی کا گورنر ہے, تو پھر غلطی کس کی, عوام کی؟ وہ اپنی پارٹی کو مضبوط نہیں کرے گا. جب وہ پارٹی مضبوط نہیں ہوگی وہ عوام کے لیے کیا بات کرے گی؟ اب وہ اس سیاسی پارٹی میں دھڑے بندیاں اور تیسری پارٹیاں پی ٹی آئی کی صورت میں, ٹی ایل پی کی صورت میں وہ کراچی کا مینڈیٹ چوری کرنے کی کوشش کریں, تو ہم پہلے اپنی صفوں کو تو سیدھا کریں, تو پھر بعد میں عوام کے مسائل کے اوپر بات کریں گے. تو بھائی میں تو یہ مان رہا ہوں کہ ایم کیو ایم تو ایک گراس روٹ لیول کی پارٹی ہے, غریب لوگوں کی پارٹی ہے, پڑھے لکھے لوگوں کی پارٹی ہے, اور ہم تو اس ایشوز پہ بات کر رہے ہیں, ہم تو عوامی ایشوز پہ بات کر رہے ہیں. ہم نے اپنے لیے کیا مانگا ہے یہ لے آئے سامنے, عمران خان لیا ہے نا سامنے, کہ وہ جو جب تک ان کے ساتھ تھے تو ہم نفیس لوگ تھے, جب اصولی طور پہ مہنگائی کی صورت میں اور ان کی وہ غلط یعنی کہ آنے والے وقت میں ایم کیو ایم اپنی رائے جدا کر سکتی ہے. نہیں, ہم تو عوام کے لیے دیکھیں, ہم وہ باتیں کر رہے ہیں جو جیسے سینسس کے اوپر آپ نے دیکھا ایم کیو ایم نے سٹینڈ لیا, کراچی میں حلقہ بندیوں کے حوالے سے ہم 70 یوسیز کا بول رہے تھے, 53 پیپلز پارٹی نے مانی, اس کے حوالے سے ہم الیکشن میں نہیں گئے. اب بائیکاٹ کیا, آپ دیکھیں ووٹنگ ریشو کیا, آج وہ حافظ صاحب کس طریقے کی باتیں کر رہے ہیں, وہ خواب میں میئر بھی بن رہے ہیں, وہ سارے ان کے معاملات چل رہے ہیں. تو ہم تو اس بات کر رہے ہیں کہ بھائی ہم نہیں آئے, آپ اس یوسیز کو فنڈ اتنے دے دیں, یو سی کونسلر کو, یو سی چیئرمین کو آپ بااختیار کر دیں, تاکہ وہ لوگوں کے کام کریں نا, وہ کام بھائی آپ کروا لیں, وہ ریلیف آپ کے ہاتھوں چلا جائے. یہ بھی ہماری کامیابی ہے, یہ بھی ہماری جیت ہے. جی اختر صاحب, کیا لگتا ہے آپ کو کہ پی ڈی ایم جو ہے اس میں کولیپس نظر آتا ہے, ایم کیو ایم جو ہے وہ ناراض نظر آتی ہے, کیا لگتا ہے آپ کو کہ پی ڈی ایم کی حکومت جو ہے, یہ الائنس جو ہے, یہ رہے گا نہیں رہے گا؟ دیکھیں, یہ الائنس بنا تھا ایک مقصد کے لیے, اور وہ مقصد صرف ایک تھا کہ ایک شخص کی حکومت کو گرانا تھا. ابھی بات ہیرو کی, شخصیت کی اور کچھ ایسی باتیں ہو رہی تھی, ہر بات کا جواب میرے پاس موجود تھا. میرا جواب عوامی جواب ہے, نیوٹرل لوگ جو گھر میں بیٹھے رہتے ہیں, کسی پارٹی کو ووٹ ڈالنے نہیں جاتے, میں ان کی نمائندگی کر رہا ہوں. بات یہ ہے کہ پلے بوائے تو وہ بھی تھا, اگر زرداری صاحب, سب کی شخصیت اچھی ہے, سب لوگ اچھے ہیں, مگر کردار کی بات ہے. ایک وقت میں یہی پی ڈی ایم کے لوگ ہیں, یہی بڑی پارٹی ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچ رہے تھے. لاڑکانہ کی جو ہے وہ روڈوں پہ اس کو گھسیٹا جا رہا تھا, کہیں کچھ کیا جا رہا تھا, کہیں کچھ کیا جا رہا تھا. کون سا دین ایمان ہے یہ, کون سی جمہوریت ہے؟ آپ ہی نے یہ سوال کیا تھا, یہ کون سی جمہوریت ہے؟ پوچھیں انہیں ان سے کہ آپ کوئی دین ایمان ہے, کوئی بات ہے؟ عوام تو کہتی ہے بھائی ایسی جمہوریت, ایسے وعدوں کا تو ہمیں پتہ ہی نہیں. ایسا بھی تو کچھ سامنے آ رہا ہے کہ ایم کیو ایم کے ووٹرز پہ بھی اثر پڑا ہے, جب سے وہ پیپلز پارٹی میں اور دیگر یہ جو پی ڈی ایم کی جو الائنس بنا ہے اس میں شامل ہو گئے, تو اس سے ایم کیو ایم کے ووٹرز میں بھی فرق آیا ہے. جی بالکل, فرق تو خیر آیا ہے, اور تھوڑا سا ابھی رزلٹ آپ نے دیکھا, کچھ لوگ گھر پہ ہاتھ رکھ کے ووٹر بیٹھ گئے, اور وہ ٹرن آؤٹ اتنا اچھا نہیں رہا. بات یہ ہے کہ اب جس دن یہ مقصد حاصل ہو گیا, جس دن جنرل الیکشن کی اناؤنسمنٹ ہو گئی, اس دن دیکھیے گا ان کی راہیں الگ ہوں گی, اور یہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں کریں گے, یہ کوآپریٹ نہیں کریں گے, اور پھر وہی اپنی اپنی راہ ہوگی, اپنا اپنا مینیفیسٹو ہوگا, اپنے اپنے معاملات ہوں گے. پھر یہی سیاست ہوگی جو پرانی سیاست ہے, ہمیشہ سے ایسا ہوتا رہا ہے. بہرحال جو ہونا ہے, آنا تو وہی ہے نا, تو کیوں نہ ابھی سے ہی آیا جائے, اور اللہ کر کے کل جو ہے رزلٹ اچھا ہو. حقیقت ہے کہ اس وقت مہنگائی اتنی ہے, اگر آپ ایک سال کا سی پی آئی دیکھ لیں, کنزیومر جو پرائز انڈیکس ہے, اس کا آپ جائزہ لیں, تو پچھلی جنوری میں جو ہے نا 10% تھی, اور ابھی 42% ہے. اور کل عوام کی نظریں جو ہیں وہ سپریم کورٹ پہ ہوں گی. پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے, پھر آپ سے ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.